अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद अली रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान रंग। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ लाहौर में आतिफ रिजवी फार्म हाउस पर। आतिफ रिजवी पाकिस्तान के वो शहरी हैं जिन्होंने पाकिस्तान में 70 से ज़ायद जर्मन शेफर्ड पाल रखे हैं। नाज़रीन, इनके शौक़ को मद्देनज़र रखते हुए जर्मनी ने इनकी ज़िंदगी पर एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बनाने का भी फ़ैसला किया है। नाज़रीन, 70 से ज़ायद जर्मन शेफर्ड को ये कैसे हैंडल करते हैं और इतना बड़ा शौक़ कैसे पालते हैं, आइए इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं आतिफ रिजवी सलाम पेश करता हूँ और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, अपने कीमती टाइम को स्पेयर किया। और दूसरी बात ये है कि देखें, शौक़ तभी मैनेज होता है जब उसमें आपका दिल हो, जज्बा हो, मोहब्बत हो। जब अफेक्शन ही नहीं होगी आपकी, दिल यानी कि जज्बा मोहब्बत ही नहीं होगी, तो फिर वो क्या आप उसको मैनेज करेंगे और क्या वो परवान चढ़ेगा। आपने देखा होगा सोसाइटी में, माशरे में हमारे कितने प्रोजेक्ट्स लोग लेकर आते हैं, नहीं चल पाते। इन्वेस्टर कहीं बैठा है, इन्वेस्टमेंट करने वाला कहीं है, लुक आफ्टर करने वाला कहीं है, जो टीम एग्जीक्यूट कर रही है वो कोई और है। जब तक आपको, मैं तमाम लोगों को एक पैगाम ये देना चाहूँगा कि कामयाबी की जो फ़िलॉसफी है वो सिंपल एक बात में है कि जो काम भी करें उसमें अपना दिल लगाएं। मैंने इसमें दिल लगाया। बचपन में एक कुत्ते ने मेरी जान बचाई, एक पपी ने मेरी जान बचाई बड़े बुलडॉग से। बस तब से ये रिश्ता बना और कारोबार होने के साथ साथ ये रिश्ता ऐसा परवान चढ़ा कि आज इस जानवर ने, जिसको हम डॉग कहते हैं, इसने मुझे इतना मशहूर कर दिया कि अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में मेरी रिकग्निशन होगी। दोनों सेटअप्स में लाकर तकरीबन 70 के करीब इस वक्त मेरे पास जर्मन शेफर्ड्स हैं। और लेकिन इस सारे निज़ाम को चलाने के लिए काफ़ी बड़ा एक्सपेंस भी जो है वो, इसका रोज़ाना का खर्चा कितना आता है? देखें, अगर ओवरऑल किया जाए तो मेरा कोई महीने का कोई 20-25 लाख रुपए का एक्सपेंस है, मतलब जिसमें सैलरीज, वर्कर्स, जितने ओवरऑल मेडिकल, जानवरों का मेडिकल, मुलाजमों का मेडिकल, सारे लोग जो मेरे पास वर्कर्स काम कर रहे हैं उसको मेडिकल भी दे रहे हैं, खाना दे रहे हैं, अच्छा खाना, तो वो सारा कवर कर कितना। जी आतिफ साहब, आपने अपने शौक़ को इतना बढ़ाया कि इसको कारोबार तक आप ले आए, और कारोबार से ज़्यादा आपको इतने कम अरसे में जो शोहरत मिली, आपके ऊपर सुनने में आ रहा है कि जर्मनी से एक कंपनी है जो आपकी लाइफ पे इस शौक़ के हवाले से डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बना रही है। हमारे नाज़रीन को उसके हवाले से थोड़ा सा बताइए। देखें, मैंने जैसे कि पहले अर्ज़ किया कि इसकी जो बुनियाद एक और चीज़ मैं बताऊंगा वो ये है कि ईमानदारी, ऑनेस्टी। किसी पे तब तक रहमत नहीं हो सकती जब तक उसके हर अमल की के पीछे जो नीयत है वो ईमानदारी के ऊपर जो सी है वो बेस ना कर रही हो। तो मैंने ईमानदारी का दामन नहीं छोड़ा और उसका सलाह मुझे परवरदिगार ने ये दिया कि मुझे पूरी दुनिया में मशहूर कर दिया। अब जो मेरी लाइफ पे डॉक्यूमेंट्री बनने जा रही है जर्मनी में, बहुत मशहूर चैनल है, उनके साथ मेरा एग्रीमेंट साइन हो गया। प्लस यहाँ पे मैं पिसा अवार्ड में, लास्ट पिसा अवार्ड में नॉमिनीज़ में मेरा नाम आया, उसमें जो मोस्ट सक्सेसफुल एंड पॉपुलर इन शॉर्ट टाइम की कैटेगरी में मैं जो सा नॉमिनेट हुआ था। तो ये तमाम चीज़ें जो हो रही हैं, जिसको लोग समझने कि शायद मैंने अलादीन का चिराग या जादू की छड़ी घुमा दी, ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल बात यह है कि बुनियाद ईमानदारी है। मैं दिल का रहम दिल हूँ, जो मैं परवरदिगार की खलकत की खैर करता हूँ, उसकी दी हुई हर चीज़ की, पौधे, परिंदे, परिंद, जानवर, कुत्ते, हर चीज़ की मैं खैर करता हूँ। परवरदिगार का सलाह मुझे मिला कि उसने मुझे बदले में मशहूर कर दिया। शाह साहब, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आपने जर्मन शेफर्ड से जो पहला विनिंग प्राइज़ लिया या अवार्ड लिया, वो कब था और कैसे वो हासिल? सबसे बड़ा अवार्ड ये है कि चाहे कहने को कुत्ता है लेकिन इसने मुझे इतना मशहूर कर दिया, ये सबसे बड़ा अवार्ड तो ये मेरे लिए। आपके पास ये सबसे ज़्यादा तादाद में है और आप इसकी साइकी भी समझते हैं। आप हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि इसके अंदर क्या ऐसी ख़ास बात है, इसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो इसको मुनफरिद बनाती है? बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट सवाल है आपका ये। देखें, बिलखुसूस जर्मन शेफर्ड्स, कोई चीज़ अगर मशहूर होती है, आपके माइक अच्छे ब्रांड का, सारी दुनिया रिकमेंड करेगी फलां के लें, उसकी कुछ लॉजिकल रीजंस होते हैं। जर्मन शेफर्ड्स बेसिकली दे आर वेरी इंटेलिजेंट, आम कुत्तों की निस्बत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, क्विक टू लर्न, बहुत जल्दी सीखते हैं, अडॉप्ट करते हैं बड़ी जल्दी चीज़ों को, ऑब्जर्वेशन इनकी बड़ी ज़बरदस्त होती है, इनकी हियरिंग एंड लिसनिंग पावर बहुत ज़्यादा बेहतर है। उसकी वजह इनका जो इंसेस्टर है, ये हिटलर ने, इसका जो फाउंडर है वो हिटलर है, उसने वुल्फ्स को, भेड़ियों को शीप डॉग्स के साथ क्रॉस करवा के इंटेलिजेंस के काम के लिए एक स्मार्ट ब्रीड क्रिएट की। हमारे यहाँ ये ऐसे ही है जैसे एक तेज़ चलाने वाले को आप एंड्रॉयड फ़ोन पकड़ा दें, उससे क्या करेगा, सिर्फ फ़ोन सुनना। बेसिकली ये इतने इंटेलिजेंट हैं कि समझें बस आपके घर का खाना नहीं बनाएंगे, कपड़े नहीं इस्त्री करेंगे, बाकी हर काम कर सकते हैं। पॉलिटिकल या आपकी जो आर्म फोर्सेस या जिस तरह की भी जो हैं,
اس میں آپ نے بالکل ٹھیک بات کی, جرمن شیپرڈ یوز کیا جاتا ہے زیادہ. اس کی ایک لاجیکل ریزن یہ ہے کہ اس کا ہر سٹیج پر دماغ چلتا رہتا ہے. ویئر ایز کہ اگر میں آپ کو دوسری بریڈ کی ایگزامپل دے کے سمجھانا چاہوں گا کہ پٹ بلز, راٹ وائلرز, ڈوبرمین, ایلبائز اور اس طرح کی بہت ساری نسلیں ہیں, بل ڈاگز, ٹھیک ہے, امریکن بلیز اور اس طرح کی. اور پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جیسے ان کو غصہ آ گیا تو ان کا ایسے جیسے بٹن ہے وہ بند ہو جائے گا, آنکھیں مڑ جائیں گی, اور اگر انہوں نے کسی کو چیز کو کاٹ لیا ہے, گریب کر لیا تو وہ ان کے جبڑے جو ان سے ہیں, جو جاز ہیں وہ چوک ہو جاتے ہیں, لاک ہو جاتے ہیں, ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, اور وہ جب تک اس گوشت کو اکھیڑ نہ لیں تب تک ان کو یعنی سکون نہیں ملتا, رکتے نہیں ہیں. یعنی یہ جرمن شیپرڈ جو ہے ہر سٹیج پر اس کا دماغ چلتا ہے, یعنی یہ ہر کام کرنے سے پہلے اپنے عقل کو یوز کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں. اسی لیے یہ وی آئی پی موومنٹس ہو گئی ہیں, جس طرح کی بھی جو آپ کے حساس اداروں کے جو معاملات ہیں, بم ڈسپوزیبل اسکواڈز ہیں اور اس طرح کی اور بھی حساس ادارے ہیں, وہ ان کو جرمن شیپرڈس کو پریفر کرتے ہیں بیکاز دے آر مور انٹیلیجنٹ, اور ان کو اپنے غصے کے اوپر بھی کنٹرول ہے. اگر اس نے کاٹ بھی لیا ہے کسی سٹیج پر تو یہ کاٹ کے چھوڑ دیتا فوراً. شاہ صاحب آپ کے پاس کتنی نسل کے یہ جرمن شیپرڈ میں کتنے قسمیں آپ کے پاس موجود ہیں؟ دیکھیں اس کی اقسام تو بہت ساری ہیں جرمن شیپرڈس کی. اس میں بلیک, وائٹ, سوئز, جرمنز, بیلجینز, بلیک اینڈ ٹین, بلیک اینڈ براؤن, چاکلیٹ, بہت سارے شیڈز ہیں. لیکن ہمارے ملک میں اور پوری دنیا میں جو فیوریٹ ہے وہ یہ بلیک اینڈ براؤن شیڈ جس کو ہم بولتے ہیں. اس میں صرف فرق اب یہ آیا کہ اس میں بڑے بالوں والے چلنے شروع ہو گئے, ان کا ٹرینڈ آ گیا, اور ڈارک شیڈ جو تھوڑا سرخی مائل ہیں, اس کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں. آج کل یہ ٹرینڈ بن گئے ہیں. آپ کا اتنا بڑا سیٹ اپ ہے, آپ اس کو روزانہ خوراک میں کتنا دیتے ہیں اور کیا دیتے ہیں, اور یہ کتنے لوگ اس کو کور کرتے ہیں؟ دیکھیں ایک جانور کو ہم لوگ ایک تو ورائٹی آف فوڈ ہم لوگ کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہفتے میں ایک دفعہ گائے کا قیمہ, پھر چکن کا قیمہ, اسی طرح ہم لوگ مختلف چیزیں جو سی وہ چینج کر کے کھلاتے رہتے ہیں. کبھی بھینس کا, گائے کا پھیپڑا, مختلف چیزیں. پھر ساتھ ڈاگ فوڈ بھی ملاتے ہیں. ڈاگ فوڈ میں پھر جو چپاتی ہے, روٹی آٹے کی, گندم کا چکا ہوا پسا ہوا جو آٹا اس کی روٹی, اور اس طرح مختلف چیزیں ہم لوگ ایڈ کرتے ہیں, اور تاکہ جانور ہیلدی رہے اور اس کو جو سا وہ بور نہیں ہو جائے. جیسے ہمیں بھی ایک چیز روز کھلاتے جائیں تو بندہ اس سے تنگ پڑ جاتا ہے. دلیا کھلاتے ہیں, مختلف چیزیں کھلاتے ہیں تاکہ جانور جو سا وہ اس کی صحت بھی ٹھیک رہے. اور دوسری بات دیکھیں, جگہ جو ہے اگر ایک جانور کی میں بات کرتا ہوں, اب یہ تو بہت بڑا ایریا, تو ایک جانور کے لیے کم از کم بھی میں سمجھتا ہوں جو آئیڈیل جو اس کا ارینجمنٹ ہے, جو سپیس ہے, وہ ہے کم از کم بھی 15x20 فیٹ کی جو ایریا وہ ایک کے لیے بہت اچھا ہے, تاکہ وہ تھوڑا سا چل پھر بھی لے. کم از کم کی بات کر رہا ہوں میں. اب آگے ڈیپینڈ کرتا کہ آپ کا فائنینشیل اسپیکٹ. جیسے آپ نے ہمارے یہ پیچھے اتنا ہی تقریباً ایک ایریا اس کے بیٹھنے کے لیے اور ایک باہر پلے ایریا ہے, اس کو آپ نے خاص طور پہ الگ کیوں رکھا ہوا ہے, اس کی تھوڑی سی وجہ؟ دیکھیں مطلب یہ ہوتا ہے کہ بوقت ضرورت اس کو بند کیا جا سکے, اور جو باہر جو پلے ایریا چھوڑا گیا, فری اسپیس جو چھوڑی گیا, اس میں یہ کہ رن اراؤنڈ کر لیں, بھاگ لیں, دوڑ لیں. دھوپ کے وقت ان کو ہم دن میں کھول دیتے ہیں. پھر کئی بیچ میں اگریسو بھی ہوتے ہیں جو آپس میں لڑ پڑتے ہیں, پھر اس کو ہم بند کر کے بریک دیتے ہیں, دوسرے کو کھولنا, پھر اس طرح باری باری کھولتے رہتے ہیں, اور اسی پلے ایریا میں فری اسپیس میں وہ بھاگتے رہتے ہیں. اوپن بھی بالکل بھی اوپن بھی کرتے ہیں, واک پہ بھی لے کے جاتے ہیں ملازم. 10 ملازم ہیں میرے جو باری باری اس کو جو سے وہ لے کے جاتے تھے واک پہ بھی. واشنگ ہوتی ہے ڈیلی, اس کی دھلائی ہوتی ہے. جو ان کا جو کیج ہے, جو ان کا ایریا ہے, لیونگ ایریا جو ان کا, اس کی روز ہم دھلائی کرتے ہیں, واش ہوتا ہے, اور اس میں مختلف جو ٹریٹمنٹس ہم یوز کرتے ہیں تاکہ جو فلائز, ٹیکس, فلیز, اس طرح کی ساری چیزیں وہ دور رہیں ان سے. عاطف صاحب, ہمارے جو نئے شوقین ہیں جو اس شوق میں آنا چاہتے ہیں, ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں؟ دیکھیں اس کام میں ہو یا کسی اور کام کی آپ ابتدا کر رہے ہیں, تو سب سے پہلی چیز میں نے بتایا کہ بنیاد ایمانداری ہونی چاہیے, سچا جذبہ, لگن, جنون. جب تک جنون نہیں آپ کے اندر تو آپ جو ہے نا وہ فتح کی پرواز نہیں لے سکتے. تو ایمانداری, محنت اور جنون, سچی لگن, محبت کریں. جو چیز بھی کر رہے ہیں اس میں آپ کا یو ہیو ٹو ہیو یور ہارٹ ان اٹ. جی تو ناظرین, کیسی لگی آج کی ہماری ویڈیو؟ ناظرین, عاطف رضوی صاحب کا یہی پیغام تھا کہ آپ اپنے شوق کو جنون کی حد تک لے کے جائیں تو ایک اچھا شوق کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.